इशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। फ़िक्र आखिरत। कुरान के अंदर अल्लाह ताला ने क़यामत का नक्शा इस तरह खींचा है कि जब मुजरिम लोग अपने रब के हजूर हाजिर होंगे तो इन पर क्या गुजर रही होगी। और ये अल्लाह का बड़ा फजल है कि उसने हमारी मौत से पहले पहले, आखिरत की क़यामत कायम होने से पहले पहले वो मंजर कुरान करीम की शक्ल में हमारे सामने खींच दिया है, ताकि कोई शख्स अल्लाह ताला को क़यामत के दिन ये गिला ना कर सके कि अल्लाह, मुझे पता ही नहीं चला कि ऑन द डे ऑफ जजमेंट तेरे हजूर जवाबदेही है। तो जो मुजरिम लोग हैं वो अल्लाह के हजूर किस हाल में पेश होंगे और अहले ईमान किस हाल में पेश होंगे। इन दोनों के हाल को अल्लाह ताला ने सूरह सजदा में रुकू नंबर 2 में आयत नंबर 12 से 22 के अंदर बयान फरमाया है। अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? तर्जुमा। और ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश तुम वो वक्त देख लो जब मुजरिम लोग अपने रब के हजूर क़यामत के दिन सर झुकाए खड़े होंगे और कहेंगे, हमारे रब, हमने अपनी आंखों से देख लिया और ये सारे का सारा मंजर सुन भी लिया, बस हमें एक दफ़ा दुनिया में दोबारा भेज दे, हम नेक अमाल करेंगे। बेशक हमें यकीन आ गया कि क़यामत का दिन हक है। ए अल्लाह, एक दफ़ा दुनिया में हमारा जाना हो, हम बिल्कुल अपने अमाल को सुधार लेंगे और नेक अमाल इख्तियार करेंगे। ए अल्लाह, एक चांस हमें और दे, हमें यकीन आ गया, लेकिन देखकर माना तो क्या माना। सूरह मुल्क में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक जो लोग बिन देखे अपने रब से डरते हैं उनके लिए मगफरत और बड़ा अजर है। देखकर तो सब ने मान लेना है, बगैर देखे मानने पर ही जन्नत है। फिर क्या कहेंगे मुजरिम? ए हमारे रब, हमने देख लिया, अपनी आंखों से सुन भी लिया, बस हमें दोबारा भेज दे, हम दुनिया में जाकर नेक अमाल इख्तियार करेंगे। बेशक हमें यकीन आ गया कि क़यामत का दिन हक है। लेकिन ये अल्लाह ताला ने एक अजीब मुआमला रखा है। इंसान को इतने पर्दे में रहते हुए भी अल्लाह ताला अपनी कुदरतों से आया है और इतना जाहिर है कि अल्लाह से ज़्यादा जाहिर कोई चीज़ नहीं, और इतना बातिन है कि अल्लाह से छुपी हुई कोई शय नहीं। लेकिन अल्लाह ने अपने अंबिया कराम और किताबों के ज़रिए मरने से पहले पहले इंसान को आखिरत के दिन की जवाबदेही की नक्शा कशी कुरान हकीम में कर दी है। फिर अल्लाह क्या फरमाएंगे? अगर हम हिदायत ही देना चाहते ज़बरदस्ती तो पूरी इंसानियत को ही दे देते, सब जिन्नो इंस को। लेकिन मेरी तरफ से ये बात तय पा चुकी है कि मैं ज़रूर भर दूंगा दोज़ख को सरकश जिन्नों और इंसानों से, लिहाजा मैं ज़बरदस्ती किसी को हिदायत नहीं दूंगा। वरना अल्लाह के लिए क्या मसला है? अल्लाह तो विद इन अ सेकंड पूरी उम्मत को अबू बकर, उमर फ़ारूक, उस्मान और अली बना दें। अल्लाह ज़बरदस्ती किसी को हिदायत नहीं देंगे, क्योंकि ऐसी महलूक तो पहले से ही उनके पास है। और वो कौन सी है? फरिश्ते, जो अपनी मर्जी से नहीं बल्कि अल्लाह ताला ने उनको बनाया ही ऐसा है कि वो अल्लाह के फरमाबरदार हैं, अल्लाह की नाफरमानी कर ही नहीं सकते। इंसान और जिन जवाबदेह हैं, क्योंकि अल्लाह ने उनको चॉइस दी है, अपनी मर्जी से अल्लाह के फरमाबरदार बनते हैं। एक शेर है फरिश्ते से बेहतर इंसान बनना, मगर इसमें लगती है मेहनत ज़्यादा। ये वो दौलत है जो जिब्रील के पास भी नहीं है। जिब्रील अगर अल्लाह के फरमाबरदार हैं तो अपनी मर्जी से नहीं बल्कि अल्लाह ने उनको बनाया ही ऐसा है। इंसान अपनी मर्जी से अल्लाह को चूज करता है और यही चीज़ अल्लाह को पसंद है। इसीलिए फिर जन्नत इंसानों के लिए है, फरिश्तों के लिए नहीं। कुरान करीम में क्या आता है कि हमने हिदायत का रास्ता वाजिया कर दिया, चाहे तो शुक्रगुजारी की रविश इख्तियार करो, हवा न शुक्री की। अल्लाह ताला ने इंसान को इख्तियार दे दिया है। इस कायनात की सबसे आला तरीन और इलीट चीज़ वो हिदायत है, क्योंकि ये फ्री में नहीं मिलेगी बल्कि मेहनत करनी पड़ेगी। कुरान करीम में क्या आता है? जो लोग हमारे लिए कोशिश करेंगे हम उनके लिए अपनी राहें खोल देंगे, जो कोशिश नहीं करेगा तो फिर अल्लाह ताला बेपरवाह है। अल्लाह ताला को कोई परवाह नहीं, इंसान ने अपनी मर्जी से अपने रब को चूज करना है। तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? अगर हम ज़बरदस्ती हिदायत देना चाहते तो हिदायत दे देते, मगर हमारी तरफ से ये बात तय पा चुकी थी कि मैं ज़रूर भर दूंगा दोज़ख को सरकश लोगों से, हवा वो जिन्नों में से हूँ या इंसानों में से। इसी कॉन्टेक्स्ट में सूरतुल इराफ की आयत नंबर 179 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, तर्जुमा। और बेशक हमने कसरत के साथ जिन और इंसान पैदा ही इसलिए किए हैं कि वो दोज़ख में जाएं। ये कितनी अलार्मिंग आयत है। अल्लाह का कोई रिश्तेदार नहीं। साद इब्ने अबी वकास को जंग कादसिया के लिए जब उमर फ़ारूक ने रवाना किया पर्शियन एम्पायर के खिलाफ, जो उस वक्त 2 सुपर पावर्स में से एक थी, एक रोमन एम्पायर थी जो जंग यरमूक में गिर गई,
اور جنگ قادسیہ میں پرشین امپائر بھی گر گئی۔ تو سعد ابن ابی وقاص چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ننیال کے خاندان سے تھے، رشتے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماموں لگتے تھے، تو حضرت عمر فاروق نے ان کو خط لکھا کہ سعد اس بات پر مت کرنا کہ تم اللہ کے نبی کے ماموں ہو، یاد رکھنا اللہ کے کسی کے ساتھ کوئی رشتہ داری نہیں ہے۔ بخاری و مسلم میں موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے میری بیٹی فاطمہ، جنتی عورتوں کی تو سردار ہے۔ اور جامعہ ترمذی کی صحیح حدیث ہے کہ حسن و حسین جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں، لیکن وہی بیٹی فاطمہ جو جنتی عورتوں کی سردار ہے، ان کے بارے میں صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میری بیٹی فاطمہ، میرے مال میں سے جو تو نے لینا ہے وہ مجھ سے لے لے، اگر اللہ کے حضور تو پکڑی گئی تو میں تیرے کچھ کام نہ آؤں گا۔ یہ آپ کو تو کہا گیا تھا، لیکن ہمیں سنایا گیا تھا کہ کوئی ایسا فرسودہ عقیدہ نہ اختیار کر لینا کہ بغیر امال کے ہی ہمیں جنت مل جائے گی۔ امال اور اللہ کی رحمت شامل حال ہوگی تو صرف امال بھی کوئی شے نہیں۔ صحیح مسلم اور بخاری میں موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص بھی محض اپنے امال کی بنیاد پر جنت میں نہیں جائے گا۔ ایک صحابی نے بڑی جرأت کر کے پوچھ لیا کہ کیا رسول اللہ آپ بھی؟ آپ نے فرمایا ہاں میں بھی، جب تک میرے رب کی رحمت مجھے ڈانپ نہ لے میں بھی محض اپنے امال کی وجہ سے جنت میں داخل نہیں ہوں گا۔ تو امال اور رحمت، صرف امال بھی کوئی شے نہیں اور صرف رحمت بھی کوئی شے نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، اور یقیناً پیدا کیے ہیں ہم نے دوزخ کے لیے بہت سے جنوں میں اور انسانوں میں، اس لیے نہیں کہ معاذ اللہ جان بوجھ کر۔ سورۃ الاعراف میں ساتھ ہی آیا ہے، ہم نے انہیں عقل دی تھی سوچتے نہیں، کان دیے تھے سنتے نہیں، آنکھیں دی تھیں وہ دیکھتے نہیں، یہ چوپایوں کی مانند ہیں بلکہ اس سے بھی گئے گزرے، جو انسٹرومنٹ یوز کر کے حق بات حاصل نہیں کرتے۔ تو یہ کوئی اللہ تعالیٰ زبردستی نہیں کریں گے بلکہ انسان اپنی مرضی سے دوزخ کما رہا ہوگا۔ بخاری و مسلم میں ہے قیامت والے دن اعلان ہوگا، اے آدم جنتیوں اور دوزخیوں کو الگ کر دو۔ حضرت آدم پوچھیں گے اللہ کتنے جنتی اور کتنے دوزخی؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہر 1000 میں سے 999 دوزخی اور صرف ایک جنتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا، اور یہ سورہ مزمل میں بھی ہے، یہ وہ وقت ہوگا کہ بچے بھی مارے غم کے بوڑھے ہو جائیں گے کہ ہر 1000 میں سے صرف ایک جنتی، اور یہاں دنیا میں ہر کوئی کہتا ہے وہ ایک جنتی میں ہی ہوں۔ حضرت علی کا قول ہے، انسان سویا ہوا ہے، جب مرے گا جاگ اٹھے گا۔ او یہ کیا ہو گیا، اصل زندگی تو یہ تھی، اس لیے بی سیریس، ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم۔ پھر کیا فرمایا، پس چکھو اس عذاب کا مزہ جو تم دنیا میں ہماری ملاقات کو بلا بیٹھے تھے، آج ہم بھی تمہیں بھول جائیں گے، تمہارے حال پہ تمہیں چھوڑ دیں گے، اور چکھو اس عذاب کا مزہ جو تم دنیا میں اعمال کیا کرتے تھے، جس طرح دنیا میں تم نے ہمیں پس سے پش ڈالا، آج ہم تمہیں بھی دوزخ میں ڈال کر بھول جائیں گے۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار۔ اللہ تعالیٰ سورہ مؤمن میں فرماتے ہیں، ان الذین کفروا، کفر کا ترجمہ ہم سمجھتے ہیں ہندو سکھ عیسائی، عربی میں کفر کہتے ہیں انکار کرنے کو، جو عمل سے انکار کر دے وہ بھی کافر، جو عقیدے میں انکار کر دے وہ بھی کافر، یعنی عملاً تو مسلمانوں کی اکثریت عملی کافر ہے جبکہ وہ نماز چھوڑ رہی ہے، تو نماز تو کفر اور اسلام میں فرق ہے، صحیح مسلم اور بخاری میں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے نافرمان لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے قیامت والے دن انہیں عذاب دینے کے بعد ندا دی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن ان سے فرمائے گا، آج تمہیں اس عذاب سے بیزاری اور تکلیف ہو رہی ہے؟ کہیں گے ہاں ہو رہی ہے۔ اللہ فرمائیں گے، اس سے زیادہ ہمیں دنیا میں تکلیف ہوتی تھی جب تم ہماری طرف سے بلایا جاتا تھا اور تم روگردانی کرتے تھے، اور یہاں کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کو ہماری نمازوں کی کیا ضرورت ہے، جب اللہ کو تمہاری نمازوں کی ضرورت نہیں بلکہ تمہیں تمہارے لیے نمازوں کی ضرورت ہے، کامیاب ہونے کے لیے، جنت پانے کے لیے۔ آج بھی ہمارے پاس وقت ہے، ٹائم ہے کہ ہم نیک اعمال کر کے خود کو بھی جہنم کی آگ سے بچا لیں اور اپنے خاندان والوں کو بھی، اس لیے اللہ کو راضی کریں، اللہ کی رضا حاصل کریں۔ اللہم آجرنا من النار، اللہم آجرنا من النار، اللہم آجرنا من النار۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہلاک ہوا وہ شخص جس کا آج کل سے بہتر نہیں، اس لیے روز اپنی زندگی میں ایک نیو ویلیو کو ایڈ کریں، اپنے سفر کو طاقت بخشیں۔ پاور اپ یور وائج۔